बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मलिक हसन और आप देख रहे हैं मेरा चैनल ओनली ब्रांड्स। व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम एक बड़े अहम टॉपिक पे बात करने लगे हैं कि अगर आपके पास 1 लाख रुपया मौजूद है और आप कारोबार करने के बारे में सोच रहे हैं, या आप ये सोच रहे हैं कि ये 1 लाख रुपए में मैं कैसे कारोबार करूं, कैसे मैनेज करूं, क्या ख़रीदूं क्या ना ख़रीदूं, तो आज हम इसके बारे में बात करेंगे कि आप 1 लाख रुपए में ब्रांड्स के कपड़ों का बिज़नेस कैसे शुरू कर सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मेरी वीडियोस देख रहे हैं तो कहानी मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी करें ताकि आने वाली हर वीडियोस आपको मिल सके। तो व्यूअर्स, जब आप कारोबार नया शुरू करने लगते हैं घर में, ख़ासकर मेरी बहनें जब कारोबार घर में शुरू करने लगती हैं तो वो उनके साथ एक ये बड़ा मसला होता है कि जब वो किसी को पता चलता है तो वो आके सबसे पहले कहता है कि जी हमारा कोई फंक्शन है या हमारी शादी है तो हमें कुछ फैंसी ड्रेस चाहिए, तो हमें इस तरह के कपड़े आप ला दें, हम बजाय मार्केट से ख़रीदने के आपसे ख़रीद लेंगे। तो आप समझते हैं कि वो हमारा जो है वो कारोबार चलने से पहले ही, यानी कि हम माल अभी लेके भी नहीं आए तो हमारी चीज़ें पहले बिकना शुरू हो गई हैं। तो ये एक बहुत बड़ी गलतफहमी है। जब आप ये करते हैं और आप लेके आते हैं फैंसी ड्रेस, ज़ाहिर बात है वो आपके पैसे उसमें काफ़ी ज़्यादा लग जाते हैं, और जब आप लेके जाते हैं वो देखते हैं, वो कहते हैं कि जी ये तो ऐसे है फलां है, हमें ये पसंद नहीं आया, ये ऐसे हो गया, हम ऐसे करते हैं कि हम मार्केट से ख़रीद लेते हैं। तो फिर आपका क्या बनता है, आप परेशान हो जाते हैं, सोच में पड़ जाते हैं कि ये हमने क्या कर लिया, और आपके जो है वो कपड़े फंस जाते हैं, वो वापस भी नहीं होते, ज़ाहिर बात है। तो ये 2-3 गलतियाँ जो है वो आपने बिल्कुल नहीं करनी। एक तो आपने किसी के कहने पे माल नहीं लेके आना। दूसरा ये है कि आपने जो भी माल ख़रीदना है आपने अपने ज़हन के मुताबिक, आपने जो है अपने आइडिया के मुताबिक आपने चीज़ ख़रीदनी है। और आपको जो है वो हर इलाके का एक होता है रहन सहन, मतलब पहन, वो मतलब किस तरह का जो है वो चीज़ें पहनते हैं, किस तरह के कपड़े पहनते हैं, वो आपको इल्म होना चाहिए। दूसरी आपको मार्केट्स का भी इल्म होना चाहिए कि मार्केट में कैसे कपड़ा जो है वो बिकता है, कैसे चलता है। तो ये आपने ख़ास ख्याल रखना है। आपने ऐसा भी नहीं करना कि आपने हर सारी चीज़ें ही अपनी पसंद की ले आनी है। फिर ऐसा होता है कि वो किसी को पसंद नहीं आती, किसी को नहीं आती, किसी को आती हैं, तो वो इस तरह भी गलतफहमी होती है, इस तरह भी गलत हो जाता है काम। आपने सबसे पहले करना ये है कि आपने सबसे पहले मैनेज करना है कि 1 लाख रुपए में हम क्या चीज़ें लेके आएँ और क्या ना लेके आएँ। आज मैं आपको बताऊंगा कि आपने ये कारोबार शुरू कैसे करना। आपने एक तरतीब बनानी है 2 पीस की। 2 पीस सूट आपने लेने हैं, एक सेट आप ख़रीदेंगे। एक सेट 10 जो है वो अमूमन 10 पीसों का सेट मिलता है। आप हो सके तो 5 पीसों का लेके आएँ। जितना आप कम से शुरू करेंगे उतना ही बेहतर रहेगा। आप 5 पीसों का मिलता है 5 का ले आएँ, 10 पीसों का मिलता है 10 पीस का सेट जो है वो 2 पीस का आपने ख़रीदना। 3 पीस बहुत ज़्यादा चलता है, 2 पीस भी चलता है लेकिन 3 पीस बहुत ज़्यादा बिकता है। आपने 3 पीस लेके आना, और आपने फैंसी ड्रेस जो है वो कोशिश करनी है आप यहाँ तो लेके ना आए, या अगर आपने लाने हैं तो वो बहुत थोड़े लेके आएँ। कढ़ाई वाले सूट 5-6 सूट जो है वो लेके आएँ, इससे ज़्यादा ना लेके आएँ। क्योंकि जो 1 लाख रुपया है ना, वो आपने ये गलती बिल्कुल भी नहीं करनी कि आपने 1 लाख रुपए में जो है वो आप माल लेने गए हैं तो सारे पैसों का ही आप माल लेके आ गए हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं करना। अगर आपके पास 1 लाख रुपया, बेहतर तो यह है कि आप 50,000 का माल लें और 50,000 जो है वो बाकी बचा लें। तो ऐसा नहीं है तो कम से कम आप 60-70 हज़ार का माल लें तो 30-40 हज़ार आपके पास बाकी बचना चाहिए लाजमी हर सूरत में। तो आपने इसको मैनेज करना है 60-70 हज़ार में, 50 हज़ार में, 60 हज़ार में आपने इसको मैनेज करना है। 2 पीस लेना है, 3 पीस लेना है। अगर आपको लगता है कि जो आपके कढ़ाई के जो है वो सूट बिकेंगे चलेंगे तो आप लें, वरना आप कोशिश करें कढ़ाई के सूट इतनी जल्दी ना लें। आप 2 पीस और 3 पीस से ही शुरू करें, शर्ट्स के चक्कर में ना पड़ें। शर्ट्स आप ना लें, आप पूरे सूट लें, 2 पीस लें, 3 पीस लें। उसके बाद यह है कि आप 60-70 हज़ार रुपये में अगर आप सूट लेके आएंगे ना, 30-40 हज़ार आपका बचेगा ना, तो वो अगर कोई नई चीज़ आएगी ना, आप ज़ाहिर बात है जिससे आप लेके आएंगे उससे आप कनेक्ट रहें। उसके पास नया माल आता है वो 30-40 हज़ार का, आप वो मंगवाएं।
ظاہری بات ہے اللہ کرے گا آپ کا جو لے کے آئے ہوں گے اس میں سے بکے گا، کچھ پیسے اس میں سے ڈالیں، کچھ جو ہے وہ آپ نے بچائے ہوئے ہیں اس میں سے ڈالیں، آپ نیا مال لے کے آئیں گے، جو پرانا آپ کا پڑا ہوگا وہ بھی ساتھ ہی بک جائے گا۔ تو یہ چیزیں آپ نے اختیار کرنی ہیں جو جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اگر آپ میرے ساتھ کاروبار کریں گے تو میں آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ ایک ایسا پیکیج بنا کے دوں گا کہ آپ کو پریشانی کبھی بھی نہیں ہوگی۔ ایک تو آپ کی چیز جو بچ جائے گی وہ میری ہوگی، وہ آپ کی نہیں ہوگی، آپ کے پاس جو بچے گا آپ مجھے واپس ریٹرن کریں، میں اس کی جگہ آپ کو نئے جو ہے وہ سوٹ آپ کا بھیج دوں گا، جو واپس آئے گا جو بچے گا وہ میرا، جو وہ بک گیا وہ آپ کا۔ تو یہ ایک بڑا اچھا پیکیج ہے، اس سے جو ہے وہ دکاندار یا جو بھی کاروبار کرنے والا، خاص کر میری بہنیں جو مطلب کم پیکیج میں کام کرتی ہیں، پھر ان کو پریشانی نہیں ہوتی کسی قسم کی کہ ہم یہ لے کے آئے ہیں اگر یہ نہ بچے گا تو ہمارا کیا ہوگا۔ تو یہ آپ نے ٹینشن بالکل ختم کرنی ہے اگر آپ میرے ساتھ کاروبار کرتے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو ایک ایسا پیکیج دوں گا، ایسا سیٹ بنا کے دوں گا کو انشاءاللہ تعالیٰ وہ 100 میں سے 90% جو ہے وہ لوگوں کو پسند آئے گا۔ اگر فی الحال کو پھر بھی کوئی بچ گیا تو وہ آپ مجھے واپس ریٹرن کر سکتے ہیں، اس کی جگہ میں آپ کو نیا دے دوں گا۔ تو اس میں جو ہے وہ اگر آپ کہیں سے اور سے بائی کرتے ہیں تو آپ کو ایک جو ہے وہ برانڈ کا سیٹ بناتے ہیں 10 پیسوں کا۔ مثال کے طور پہ اگر آپ کسی کو کہتے ہیں کہ جی مجھے کھاڑی کے سوٹ چاہیے تو وہ آپ کو ایک کھاڑی کا 10 سوٹوں کا سیٹ دے گا، جی یہ ہمارے پاس کھاڑی کا سیٹ ہے، یہ آپ کو پورا خریدنا پڑے گا۔ اگر آپ پورا خریدیں گے تو آپ کو 200 کم لگیں گے، اگر آپ اس میں سے چوائس لیتے ہیں تو آپ کو جو ہے وہ پھر 200 روپے زیادہ لگیں گے۔ تو یہ چیز میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ نہیں رکھوں گا۔ اگر آپ جو ہے وہ آپ مجھے کہتے ہیں کہ جی مجھے ایک سیٹ بنا کے بھیجیں، میرے پاس 4-5 برانڈ ہے، کھاڑی ہے، بن سعید ہے، نشاط ہے، جو اس جو ہے نا مختلف برانڈ کے آپ کو میں 10 سوٹ جو ہے وہ اکٹھے کر کے دوں گا، تو ریٹ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ہول سیل جو لگاؤں گا۔ اس کے علاوہ اس کے بعد جو ہے 2 پیس ہے وہ بھی آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ ایسے ہی پرووائڈ کروں گا، ایسے ہی 10 پیسوں کا ایک سیٹ بنا کے دوں گا 2 پیس کا بھی، مختلف برانڈس کا جو اچھے آرٹیکل ہیں وہ جو آپ چوائس کریں گے وہ ہم اس میں آرٹیکل ڈالیں گے۔ تو 10 پیسوں کا سیٹ 2 پیس کا بنائیں گے، 10 پیسوں کا سیٹ ہم 3 پیس کا بنائیں گے، تو اب میں آپ کو بھیجوں گا، آپ انشاءاللہ تعالیٰ آپ اس طرح کام کریں۔ یہ بہت ریزنیبل ہے، بہت زبردست چیز ہے، کیونکہ جب میں کام شروع کیا تو میں خود اس چیزوں میں نا مجھے یہ چیزیں نہیں میسر تھیں تو میں بڑا پریشان تھا، لیکن میں چاہتا ہوں کہ جو میرے ساتھ کام کرے اس کو اس چیزوں کا پریشانی نہ کرنی پڑے، وہ ریلیکس ہو کے کاروبار کرے۔ جو کاروبار کرنے کا طریقہ ہے وہ کیسے کرنا ہے وہ بھی میں نے اپنے چینل میں میرے جائیں وہاں پہ ویڈیو ہے، استخارہ آپ لازمی کریں کاروبار شروع کرنے سے پہلے، وہ کیسے کرنا ہے وہ آپ کو ویڈیو جو ہے وہ میرے چینل پہ مل جائے گی۔ آپ کاروبار کرنے سے پہلے یہ لازمی کریں، انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ کریں گے اور آپ کو پازیٹیو چیزیں آئیں گی انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کی مدد بھی کرے گا۔ انشاءاللہ تعالیٰ میں بھی جتنا ہو سکے آپ کے جو ہے وہ آپ کو سپورٹ کروں گا، تو آپ انشاءاللہ تعالیٰ آپ ضرور کامیاب ہوں گے۔ آپ بالکل نہ سوچیں یہ میرے پاس 1 لاکھ کی اماؤنٹ ہے اور یہ بہت تھوڑی اماؤنٹ ہے، اس میں سے میں کیا لوں کیا نہ لوں، یہ بہت پیسے ہیں۔ یقین کریں آپ 1 لاکھ روپے آپ کے پاس ہے تو آپ کے پاس بہت پیسے ہیں۔ جب میں نے کاروبار شروع کیا تھا میرے پاس اتنے بھی نہیں تھے، تو الحمدللہ میں آج دکان بنا کے بیٹھا ہوں، آج میں لوگوں کو کاروبار بھی کروا رہا ہوں، خود بھی کر رہا ہوں، سپورٹ بھی کر رہا ہوں، الحمدللہ لوگوں کی دعائیں بھی مل رہی ہیں۔ تو آپ نے بھی یہ طریقہ بنانا ہے، یہ طریقہ اختیار کرنا ہے۔ باقی جو آپ کو پریشانی ہے یا کوئی آپ کو کسی چیز کا سامنا ہے یا آپ سوچ رہے ہیں آپ کو سمجھ نہیں آ رہی تو آپ میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں میرے نمبرز پہ، انشاءاللہ تعالیٰ میں آپ کو ہر طرح سے گائیڈ کروں گا۔ آج تک کی ویڈیو کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ تعالیٰ دوبارہ ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کے ساتھ ملیں گے۔ اس وقت کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم۔